pearls from the Quran. आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरबी में आपको पता है एराब का कितना रोल होता है, साउंड्स का कितना रोल होता है अरबी में, है ना। एराब का जैसे हम बोलते हैं ना, उन, अन, इन, बुन, बन, बिन, इनका कितना, इन हरकतों का कितना इफेक्ट पड़ता है, ये आपको पता है। ठीक है, आप अल्हम्दुलिल्लाह आप एडवांस ग्रामर वाले हैं। तो अब आप देखें कि जब एराब बोला जाता है, कभी कभी ऐसा भी होता है, जैसे मान लीजिए ये आया अल्हम्दुलिल्लाह, जब हम बोलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दु बोलते हैं तो इसका मायना अलग हो जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह बोलते हैं तो इसका इफेक्ट अलग पड़ता है। हम हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह बोलते बोलते हैं, कभी भी अल्हम्दुलिल्लाह नहीं बोलते, है ना। दा पर पेश ही बोला जाता है, दाल पर हम जबर नहीं बोलते। क्यों नहीं बोलते? क्योंकि अल्हम्दु, दू से जो पावरफुल होता है इसमें, यानी कि यानी ज्यादा पावरफुल हो जाता है, और जबकि कि जब दाल जबर दा होता है इसके मुकाबले में ये कम पावरफुल होता है। ठीक है, जब अल्लाह ताला की बहुत ज्यादा तारीफ बयान करनी हो और जिसके अंदर बहुत पावरफुल सेंटेंस इसको बनाना हो, तो हम क्या बोलेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह बोलेंगे। इसी तरह सुभान अल्लाह होता है तो हम सुभान अल्लाह बोलते हैं, सुभानु लिल्लाह नहीं बोलते, या सुभानु अल्लाह नहीं बोलते, सुभान अल्लाह नहीं बोलते, सुभान अल्लाह बोलते हैं। क्यों? अब इसमें भी क्योंकि सुभान अल्लाह से जो इफेक्ट पड़ता है वो सुभान अल्लाह से नहीं आता। सब सुभान अल्लाह ज्यादा ताकीद वाला है। ऐसे कुछ कुछ अल्फाज हैं जिनको अरबी में बोलते हैं अल्फा अल महजूफ, है ना, यानी कि उसमें कोई बहुत बड़ी बड़ी बातें छुपी हुई होती हैं। अब देखें, ऐसे ही कुछ वर्ड है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाक़े में। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते आते हैं, ठीक है। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जब फरिश्ते आते हैं तो क्यों आते हैं? यह वाक़या आपको पता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के को खुशखबरी देने के लिए आते हैं, और लूत अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर उनको अजाब लाना होता है। तो जब मेन मिशन क्या था लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब लाना, तो वो सबसे पहले किसके पास आते हैं? इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आते हैं, उनको खुशखबरी देते हैं। किसकी खुशखबरी देते हैं? एक बेटा पैदा होने की खुशखबरी देते हैं। तो वो इंसानी शक्ल में आते हैं। अब जब वो इंसानी शक्ल में आते हैं तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनको देखकर थोड़े से घबरा जाते हैं, यानी जब वो अंदर आते हैं, अंदर आने के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनको उनके सामने बछड़ा रखते हैं। बहरहाल बहुत इसके पीछे तफसीर है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनको देख के घबरा जाते हैं। तो आप ये देखिए कि जब फरिश्ते आए इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास मेहमान बन के, मोअज़्ज़िज़ मेहमान, मुकर्रमीन, इज्जत वाले फरिश्ते, तो इस दखलु अलैहि फ़क़ालू सलामन, जब वो सब दाखिल हुए तो उन सब ने कहा सलामन। तो यहां पर देखें, मीम अलिफ दो जबर मन नसब में है, हालत नसब है ये मन। तो मन, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं? काला सलामुन। इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं? सलामुन। यहाँ पर अब मैं वो वाली बात नहीं कर रही, यहाँ पर ये फाइल और मफूल वाली बात नहीं हो रही, यहाँ पर ये दूसरी बात हो रही है। अब जब फरिश्तों ने कहा ना सलामन, जब कहा जाता है सलामन, तो इसके अंदर एक बात छुपी हुई होती है। मैंने कहा ना कि ये अल्फा अल महजूफ कहलाते हैं कुछ वर्ड ऐसे। तो इसके अंदर एक बात छुपी हुई है कि आ, हम अपनी तरफ से आपको सलाम पेश कर रहे हैं। ठीक है, ये एक डीप कॉन्सेप्ट है, यानी कि ये सिर्फ दो जबर के साथ, यानी मन मन जबर के साथ ये बात जाहिर हो गई कि हम अपनी तरफ से आपको सलाम पेश कर रहे हैं। यानी जब सलाम कहा तो यानी हम जब आए हैं तो आपको हमारी तरफ से किसी भी तरह की कोई भी परेशानी अब नहीं होगी। आप हमारी तरफ से सलामती में हैं, आप हमारी तरफ से हिफाजत में हैं, आप हमारी तरफ से सलामती में, यानी अपनी तरफ से सलाम पेश किया जाता है। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? काला सलामुन। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सलामन नहीं कहा, क्या कहा? काला सलामुन। इब्राहिम अलैहिस्सलाम, अब देखिए कुरान के अंदर हुक्म है कि जब कोई आपको सलाम करे तो आप या तो उससे बेहतर सलाम करें, या फिर कम से कम उसी सलाम को वापस कर दे, यानी जैसा उसने करा है वैसा कर दे। नहीं तो बेस्ट, यानी जित जो आपको सलाम कह रहा है आप उससे बेहतर सलाम करें। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिसाल उसमें मिलती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है फरिश्तों को उनसे बेहतर सलाम पेश करते हैं, और ये बात सिर्फ जबर और पेश में छुपी हुई है। कैसे? वो कहते हैं सलामुन।
تو اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ جب کہا جاتا ہے نا سلامن، تو اس میں کسی بھی چیز کی کوئی بھی قید نہیں ہوتی. تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے پھر؟ اس کا کچھ سلام کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ میری طرف سے بھی آپ کو سلامتی ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی آپ کو سلام ہو، تمام خلق کی طرف سے آپ کو سلام ہو، ہمارے گھر والوں کی طرف سے آپ کو سلام ہو. تو یہ یعنی ہر طرف سے آپ کو سلامتی ہی سلامتی ہو. تو یہ بات سلامن کے اندر چھپی ہوئی ہے، یعنی ہر چیز کا امان. یعنی انہوں نے سب کی طرف سے امان کی بات کر دی. کس نے؟ ابراہیم علیہ السلام نے سب کی طرف سے کس کی بات کر دی؟ امان کی بات کر دی. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ضروری بھی تھا، کیونکہ وہ اجنبی لوگ تھے، اور اجنبی لوگ تھے. ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے، انہوں نے کہا سلام، تو انہوں نے اپنی طرف سے کہا کہ نہیں، ہماری طرف سے تمہیں کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی، ہماری طرف سے سلام. لیکن فرشتوں سے بہتر سلام پیش کیا ابراہیم علیہ السلام نے، جو کہ ڈبل زبر یعنی پیش سے یہ بات ظاہر ہو گئی کہ سب کی طرف سے امان میں ہو، آپ سب کی طرف سے امان ہے. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا نا کہ فَاتَّبِعْ مِلَّتَ ابراہیم حنیفہ، کہ تم پیروی کرو ملت ابراہیم کی، حنیف یکسو ہو کر. یعنی کیا کہا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ تمہیں کس کی پیروی کرنی ہے؟ تمہیں ابراہیم علیہ السلام کو فالو کرنا ہے، اور کسی نبی کے بارے میں ایسا نہیں کہا ہے نا. صرف نوح علیہ السلام کے بارے میں ایسا نہیں آتا. نوح علیہ السلام پہلے آئے تھے ابراہیم علیہ السلام سے، ہے نا. اور ادریس علیہ السلام کے بارے میں ایسا نہیں آتا. لیکن کس کے بارے میں ایسا آتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ایسا آتا ہے. یہاں پر کیا کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کرنی ہو، اور کسی کو فالو کرنے کو نہیں کہا، اور کسی کی پیروی کرنے کو نہیں کہا. کیوں؟ ابراہیم علیہ السلام کا اس میں بہترین اگزامپل ہے، جس میں سے ایک اگزامپل یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کتنے حنیف تھے اور کتنے یکسو تھے. ہر چیز میں ابراہیم علیہ السلام کی ذات پرفیکٹ تھی. کیسے پرفیکٹ تھی؟ ابراہیم صرف سلام کی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو کچھ نعمتوں کا شکر گزار بھی کہا، جبکہ کسی اور نبی کے بارے میں نہیں کہا کہ وہ نعمتوں کے شکر گزار تھے. کس کے بارے میں کہا؟ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہا شکر گزار تھے. اسی طرح مہمان نوازی میں کسی اور کا اگزامپل نہیں آتا، ابراہیم علیہ السلام کا اگزامپل آتا ہے کہ وہ بھنا ہوا بچڑا یعنی اپنی طرف سے بیسٹ چیز لے کر آئے. مہمان نوازی میں آگے تھے، ہر چیز میں آگے تھے. تو سلام میں بھی دیکھیں سبحان اللہ کہ ایک ڈبل زبر سے اور ڈبل پیش سے یہ بات پتا چل گئی کہ سلام بھی انہوں نے کتنا پرفیکٹ پیش کیا تھا، بلکہ فرشتوں سے زیادہ اچھا سلام پیش کیا تھا. تو یہ بات اس میں چھپی ہوئی ہے. قرآن کے چھوٹے چھوٹے معجزوں میں یہ ساری باتیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں. اسی طرح سلام کے بارے میں ہمیں احتیاط رکھنی چاہیے، السلام علیکم ہی کہنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم بدل دیتے ہیں تو ہم دوسروں کو بجائے سلامتی کے ہم دوسروں پر لعنت بھیج دیتے ہیں. جیسے السلام علیکم اگر ہم کہتے ہیں تو یعنی آپ پر زہر کا اثر ہو. اسی طرح اگر ہم کہتے ہیں السلام علیکم یعنی کہ آپ پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو، ہے نا. اور اس میں یہودی آ کر ایسا کیا کرتے تھے. آپ کو یاد ہوگا وہ واقعہ جب ابراہیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو السلام علیکم آ کر کہا تھا، تو حضرت عائشہ کو غصہ آ گیا. انہوں نے کہا کہ تم پر بھی لعنت ہو، یہ ہو وہ ہو، بڑی بڑی بد دعائیں دے دی تھی. تو آپ سے نے کہا نہیں نہیں نہیں، اتنا مت کو، بس تم کہہ دو علیکم، تم پر بھی. ٹھیک ہے، چل جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.